बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लास्ट टाइम हमने मुख्तलिफ नुक्ता नज़र देखे थे जो कि बहुत ज़्यादा मददगार साबित थे मुशावरती नफ्सियात के हवाले से। आज हम मुशावरती नफ्सियात में नफ्सियाती पैमाइश के मुख्तलिफ़ तरीक़ों को स्टडी करेंगे। बुनियादी तौर पर दो तरह के तरीके या टेस्ट जो वो इस्तेमाल होते हैं, एक ज़हानत के टेस्ट हैं और दूसरे जो हैं वो शख्सियत के टेस्ट या आजमाइशें जो हैं वो शामिल हैं, जो बुनियादी तौर पर किसी भी फ़र्द का तज्ज़िया करने में मददगार साबित होते हैं और उनकी उस तज्ज़िये की रोशनी में हम बेहतर तौर पर जो है वो एनालिसिस कर सकते हैं मौक़िल का, और उसको बेहतर तौर पर गाइडलाइन दी जा सकती है उसके मसाइल के हवाले से। सबसे पहली चीज़ बुनियादी तौर पर जो सामने आती है वो किसी भी शख्स की ज़हानत का जांचना है कि उसे किस लेवल पर जो है वो ट्रीटमेंट की जाए या उसे किस लेवल पर सजेशन दी जाए जिस पर अमल करने के बाद वो अपने मसाइल को हल कर सकता है। हमारे पास सबसे पहले ज़हानत के टेस्ट में बीन साइमन ज़हानत का स्केल आता है। 1905 में साइमन और बीने ने एक स्केल तैयार किया था। इसमें ज़हनी तौर पर पसमानदा और नॉर्मल बच्चों में तमीज़ करना जो है वो इसका अहम काम था। इस स्केल के अंदर 30 आजमाइशें थीं जिसमें कुछ आसान थीं और कुछ मुश्किल थीं। ये स्केल 3 से 12 साल तक की उम्र के बच्चों के लिए बनाया गया था। इसमें 50 नॉर्मल और 50 एबनॉर्मल बच्चों को आजमाया गया था। 1908 में इसकी तरमीम जो है वो हुई और इस स्केल को पहली मरतबा ज़हनी सतह के हवाले से के तसव्वुर के हवाले से पेश किया गया, यानी मेंटल लेवल जो है या मेंटल एज का तसव्वुर जो कि सबसे पहले एलम स्टर्न ने इंट्रोड्यूस कराया था, उसे इस्तेमाल किया गया था बीन साइमन स्केल के अंदर। और इसके अंदर ये चीज़ देखी गई थी कि जहाँ इंसान की तबी उम्र मौजूद है वहाँ इंसान की ज़हनी उम्र भी मौजूद है। इन दोनों के आपस के ताल्लुक़ की वजह से हम मकासद ज़हानत को जान लेते हैं, जिसके बाद हम बेहतर तौर पर फ़र्द को गाइडलाइन दे सकते हैं। इस टेस्ट की मदद से आम तौर पर लफ्ज़ी इस्तदलाल, बसरी इस्तदलाल या कमीती इस्तदलाल, कलील मुद्दत के हादसे की कैफियत को जांचा जाता है और ये चीज़ देखी जाती है कि फ़र्द किस तरह से ज़्यादा बेहतर तौर पर अपने इर्द गिर्द कई चीज़ों का इदराक करता है, जायज़ा लेता है, तज्ज़िया करता है और मसाइल को किस तरह से वो देखता है और उन्हें किस तरह से हल करने की कोशिश करता है। ज़हानत के एतबार से बीन साइमन स्केल सबसे पहला स्केल है जो कि नफ्सियात के अंदर मुख्तलिफ़ पहलुओं से मुतारफ़ कराया गया और मुख्तलिफ़ फील्ड्स में इसको इस्तेमाल भी किया गया है। बैचलर का इंटेलिजेंस स्केल जो बालगों के लिए बनाया गया था, बैचलर अडल्ट इंटेलिजेंस स्केल जो है वो टेस्ट बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसको बुनियादी तौर पर 2 हिस्सों में तकसीम किया गया था, एक कारकर्दगी और दूसरा लफ्ज़ी। इन दोनों हवालों से ज़हानत को जांचने के लिए इस टेस्ट को इंट्रोड्यूस कराया गया था। लफ्ज़ी स्केल के अंदर मालूमात आमा, फ़हम आमा, हिसाबदानी और हैत आदाद और ज़ख़ीरा अल्फाज, ये तमाम वो स्केल्स वो तमाम चीज़ें थी जो लफ्ज़ी स्केल के तहत मुय्यर की जाती हैं। यानी मालूमात क्या हैं, किसी भी इंसान के ज़हन में आम मालूमात आमा यानी वो अपने माहौल से कितनी आगाही रखता है। फ़हम आमा यानी वो कितना सेंसेबल है, कितना वो चीज़ों के असेसमेंट बेहतर कर सकता है, किस लेवल को वो जान सकता है, जिसे हम आम फ़हम में ज़हानत ज़हीन कहते हैं कि फ़लाँ शख्स कितना ज़हीन है, ये कितना समझदार है। ये आम फ़हम आमा उस सेंस में होता है। सावधानी मीन मैथमेटिकली वो कितना मामलात को बेहतर तौर पर हैंडल करता है। हेता आदाद मीन स्पैन, डिजिट स्पैन का मतलब होता है कि किस हद तक वो उसकी मेमोरी उसका साथ देती है और कितने हरूफ या कितने अल्फाज या किस कदर वो चीज़ें अपने ज़हन में स्टोर कर सकता है। इसके बाद ज़ख़ीरा अल्फाज उसके ज़हन में कितने हैं। ये अल्फाज जो थे वो सिंपल से कम्प्लेक्स की तरफ जाते हैं, आसान से मुश्किल अल्फाज के मानी उससे पूछे जाते हैं और जिस लेवल तक वो बताता है उसका तज्ज़िया किया जाता है। उसके बाद कारकर्दगी की आजमाइशें आती हैं जिसमें आदाद और अलामात का तसव्वुर उसके ज़हन में किस तरह से डेवलप होता है ऐसे देखा जाता है। तस्वीरें नामुकम्मल उसके सामने रखी जाती हैं, उनकी तकमील के हवाले से सवाल किए जाते हैं, वो किस तरह से तस्वीरों को मुकम्मल करता है। ब्लॉक डिज़ाइन में मुख्तलिफ़ ब्लॉक्स उसके सामने रखे जाते हैं और मुख्तलिफ़ डिज़ाइन बनाने के लिए कहा जाता है जो सिंपल से कम्प्लेक्स बनते हैं उनका तज्ज़िया किया जाता है। उसके बाद तस्वीरी तरबियत तरतीब होती है जिसके अंदर ये चीज़ देखी जाती है इस तरबियत के अंदर कि फ़र्द किस तस्वीरों को किस तरह से तरतीब देता है और किस तरह से बेहतर तौर पर एक स्टोरी जो है उन तस्वीरों की मदद से बनाने में कामयाब होता है। ये तमाम की तमाम चीज़ें जो हैं वो ज़हानत के मुकम्मल इदराक में मददगार साबित होती हैं।
یہ ٹیسٹ بالغوں کا ہے۔ اسی قسم کا ٹیسٹ جو ہے وہ بچوں کے لیے بھی ویسٹر نے بنایا تھا، جس کا ڈیفیکلٹی لیول نسبتاً کم تھا، اور وہ ویسٹر انٹیلیجنس اسکیل فار چلڈرن کے نام سے مشہور ہوا تھا، اور اس کے اندر بھی یہی دو طرح کے اسکیلز جو ہیں، کارکردگی اور عملی اسکیلز جو ہیں، کارکردگی اسکیل اور لفظی اسکیل جو ہے اسے انٹروڈیوس کرایا گیا تھا، یعنی پرفارمنس ٹیسٹ اور وربل ٹیسٹ دونوں اس کے اندر بھی موجود تھے۔ اس کے علاوہ ویسٹلر نے پرائمری اسکول کے بچوں کے لیے بھی ذہانت بنائی، ذہانت کا ٹیسٹ انٹروڈیوس کرایا تھا، جس کے اندر عقلی وظائف کو لفظی اور کارکردگی کے اسکیل کی مدد سے جانچا جاتا تھا۔ یہ تمام وہ ٹیسٹ ہیں جو کہ انسان کی ذہانت کو جانچنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ ان کی مدد سے ایک مرتبہ جب ذہانت کا جائزہ لیا جاتا ہے تو پھر فرد کو ٹریٹمنٹ کے حوالے سے، مشورے کے حوالے سے کس لیول پر ہینڈل کرنا ہے، یہ سائیکالوجسٹ کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ شخصیت کی آزمائشیں دوسرے نمبر پہ آتی ہیں۔ اس میں 16 عنصری سوال نامہ آتا ہے، جس میں فرد کی شخصیت کے بنیادی خواص کا علم حاصل کیا جاتا ہے۔ معالج کو معقل کی شخصیت سمجھنے میں مدد ملتی ہے، اور اس کی مدد سے اس کی ٹریٹمنٹ ممکن ہو سکتی ہے۔ MMPI ہے منیسوٹا ملٹی فیزک پرسنالٹی انوینٹری۔ اس کے اندر فرد کے 4 پیمانے بتائے گئے ہیں، جن کی مدد سے فرد کے اندر نارمیسی اور ایب نارمیلٹی جو ہے اس کا کرائٹیریا جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے، کس حد تک فرد کی سوچ کے اندر نارمیسی موجود ہے، اور کس حد تک اس میں مختلف نفسیاتی بیماریوں کی جو ہے وہ سمٹمز یا علامات موجود ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ صنف مخالف میں کس قدر دلچسپی لیتا ہے، اس میں ڈپریشن کس قدر موجود ہے، اس کے اندر جو ہے وہ سماج دشمن ایبلٹی یا کیپبلٹی کس طرح سے موجود ہے، ان کا جائزہ جو ہے وہ لیا جاتا ہے۔ پھر ایڈورڈ کا پرسنل پریفرنس شیڈول آ جاتا ہے۔ ایڈورڈ کی ذاتی رجحان کی پیمائش ہوتی ہے۔ اس پہ فرد کی تحصیل علم سے لے کر اس کی سلیقہ مندی، نمائش، خود مختاری، دلچسپی، احساس ذلت، جاہلیت، قوت برداشت وغیرہ جیسے متغیرات کا مطالعہ کیا جاتا ہے، ان کی پیمائش کی جاتی ہے، اور یہ دیکھا جاتا ہے کہ فرد معاشرے کے اندر رہتے ہوئے اپنی شخصیت کے ان پہلوؤں کو کس طرح سے اجاگر کرتا ہے، کس طرح سے ان کا انالیسس کرتا ہے۔ TAT ٹیسٹ، جس میں کہانی لکھنے کو کہا جاتا ہے، اور اس کہانی کا تجزیہ کرنے کے بعد شخصیت کو جانچا جاتا ہے۔ یہ دیکھا جاتا ہے کہ ہیرو کس کو کہانی میں رکھا گیا ہے، اس کی کون سی ضروریات اور خواہشات بیان کی گئی ہیں، کس قسم کے ماحول میں کہانی کو بیان کیا گیا ہے، کس قسم کے زمانے کو جو ہے وہ ایکسپلین کیا گیا ہے، کیا کہانی حال سے ریلیٹڈ ہے، ماضی سے ریلیٹڈ ہے، یا مستقبل سے ریلیٹڈ ہے۔ کہانی کے اندر دلچسپیاں، جذبات، احساسات، ادراکات، ہیجانات وغیرہ، ان تمام چیزوں کو نوٹ کیا جاتا ہے، اور ان تمام چیزوں کی موجودگی میں فرد کی شخصیت جو ہے اسے جاننے کے بعد، اس کا انالیسس کرنے کے بعد بہتر طور پر جو ہے وہ فرد کو گائیڈ لائن دی جا سکتی ہے، اس کے مسائل کا حل جو ہے وہ نکالنے کی کوشش کی جا سکتی ہے۔ رورشاہ کا سیاہی کے دھبوں کی آزمائش ہے۔ اس سے ہم مختلف کارڈز دکھائے جاتے ہیں جن پہ سیاہی کے دھبے موجود ہیں، اور ان سیاہی کے دھبوں کے اندر فرد کے لاشعور میں دبی ہوئی خواہشات کا اندازہ لگانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ فرد لاشعوری تصادموں اور خواہشات، ضروریات اور دباؤ کو کس طرح سے جو ہے وہ فیس کر رہا ہے، یا کس طرح سے وہ اس کے اندر موجود ہیں اور اس کی شخصیت کو نقصان پہنچا رہی ہیں، ان کا تجزیہ کیا جاتا ہے، اور یہ چیزیں فرد کے انالیسس کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہیں۔ لہٰذا ذہانت اور شخصیت، ان دونوں کے ٹیسٹوں کی مدد سے، ان دونوں آزمائشوں کی مدد سے ہم فرد کو اس طرح کی گائیڈ لائن دے سکتے ہیں کہ وہ بحیثیت مشاہر جو ہے وہ مشیر سے جب مشورہ لے رہا ہوتا ہے تو وہ اپنے مسائل کا اندازہ ایک بہتر انداز میں لگا سکتا ہے، اور ان کا انالیسس کرنے کے بعد بہتر طور پر ان کا تجزیہ بھی کر سکتا ہے۔ یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں یہ فرد کے اندر موجود ہیں، اور اس کے ذریعے سے فرد بہتر طور پر اپنے مسائل کو حل کر سکتا ہے۔ If you have any issue or problem related to this topic, I will try to answer you up to your level of satisfaction, and this is basically an important topic related to your counseling psychology سے relevant آپ کے question بھی بنتے ہیں۔ May God bless you.